अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। रब्बना इन्नना आमन्ना फ़ग़फ़िर लना ज़ुनूबना वक़िना अज़ाबन्नार। ऐ परवरदिगार, हम ईमान ले आए सो हमको बख्श दे, हमारे गुनाह माफ़ फरमा और दोज़ख के अज़ाब से महफूज रख। ऐ अल्लाह, हमसे राज़ी हो जा और हमें दुनिया और आखिरत में कामयाबी अता फरमा। हमारे प्यारों को शिफा अता फरमा, हमारे मरहूमीन की मग़फ़िरत फरमा, हमारे वालिदैन पर रहम फरमा और हमारी औलाद को हमारे लिए सदका जारिया बना। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त आपको ज़िंदगी के हर मोड़ पर खुशियाँ, अच्छी सेहत, सलामती और कामयाबियाँ अता फरमाए। आमीन सुम्मा आमीन या रब्बुल आलमीन। जी, मेरा ये जो आज का वजीफ़ा है ये बहुत ज़्यादा पावरफुल वजीफ़ा है, पावरफुल अमल है। इंशाअल्लाहुल अज़ीज़ मेरा जो भी मुसलमान बहन भाई इस वजीफ़े को, इस अमल को करेगा, उसकी जो भी हाजत होगी वो लाजमी पूरी होगी, जो भी दुआ होगी वो लाजमी कबूल होगी। इस वजीफ़े को लाजमी कीजिएगा और इससे फ़ायदा हासिल कीजिएगा। ये बहुत ज़्यादा पावरफुल और आज़मुदा वजीफ़ा है। ये सूरतुल फ़ातिहा का वजीफ़ा है। जिस भी मकसद के लिए आप ये वजीफ़ा करेंगे इंशाअल्लाहुल अज़ीज़ वो लाजमी पूरा होगा। दीन व दुनिया आखिरत का जो भी आपकी हाजत है इंशाअल्लाहुल अज़ीज़ वो लाजमी पूरी होगी। रिज़्क़ में कमी है, तंग दस्ती है, बे औलादी है, बेघर हैं, बेरोज़गार हैं, बेआसरा हैं, बीमार हैं, कारोबारी बंदिश है, जो भी मसला है इंशाअल्लाहुल अज़ीज़ इस वजीफ़े की बरकत से लाजमी हल हो जाएगा। इसलिए लाजमी इस वजीफ़े को कीजिएगा। ये बहुत ज़्यादा समझने वाला वजीफ़ा है, इसलिए वीडियो को मुकम्मल एंड तक देखिएगा और वजीफ़े को ठीक से समझकर सुनकर फिर वजीफ़े को कीजिएगा। इंशाअल्लाहुल अज़ीज़ आपको लाजमी फ़ायदा हासिल होगा। जो वजीफ़ा शुरू करने से पहले सबसे अहम और अफसल बात है कि फ़र्ज़ नमाज की पाबंदी लाजमी करें, ज़्यादा से ज़्यादा इस्तिग़फ़ार किया करें, सदका खैरात करें, क्योंकि नमाज जो है मोमिन की मिराज है और नमाज जन्नत की कुंजी है। इसलिए नमाज की पाबंदी लाजमी किया करें। कोई भी वजीफ़ा है उसमें अगर हम दुआ करेंगे कबूलियत के लिए तो वो ये ज़रूरी है कि हम नमाज की भी पाबंदी करें, हम तिलावत कुरान पाक करें, हमेशा सच बोलें, रिज़्क़ हलाल खाएं, रिज़्क़ हलाल कमाएं, इस्तिग़फ़ार करें, तो इंशाअल्लाहुल अज़ीज़ हमारी दुआएं कभी भी रद्द नहीं होंगी। तो ये सूरतुल फ़ातिहा का बहुत पावरफुल वजीफ़ा है। आपने ये वजीफ़ा अतवार वाले दिन से शुरू करना है। अतवार से लेकर हफ्ते तक आपने ये वजीफ़ा करना है और इस वजीफ़े के लिए आपने जो वक़्त पहले दिन मुकर्रर करना है वही वक़्त आपने मुकम्मल 7 दिन में वही आपने वक़्त वही टाइम रखना है। इसलिए आपने जो आपको टाइम अच्छा लगता है, जो वक़्त अच्छा लगता है, उसको ज़हन में रखते हुए अपने टाइम के हिसाब से आपने ये वजीफ़ा करना है और टाइम की पाबंदी लाजमी करनी है और किबला रुख बैठ कर आपने ये वजीफ़ा करना है। इंशाअल्लाहुल अज़ीज़ आपकी जो भी हाजत होगी वो लाजमी पूरी होगी। तो अतवार वाले दिन से ये आपने वजीफ़ा करना है शुरू। अतवार वाले दिन आपने क्या करना है कि आपने बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम पढ़ कर अतवार वाले दिन आपने पढ़ना है अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। 502 मरतबा आपने इस आयत को पढ़ना है। 502 मरतबा आपने पढ़ना है अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। फिर आपने 100 मरतबा कहना है आमीन आमीन आमीन। उस दौरान आपने किसी से भी बातचीत नहीं करनी, कोई गुफ्तगू किसी से भी नहीं करनी। फिर पीर वाले दिन आपने उसी वक़्त पे आपने फिर किबला रुख बैठ जाना है। आपने 556 मरतबा पढ़ना है अर्रहमानिर्रहीम अर्रहमानिर्रहीम। फिर आपने 100 मरतबा पढ़ना है आमीन आमीन। 100 मरतबा आपने आमीन कहना है। फिर उसके बाद आपने मंगल वाले दिन उसी टाइम पे बैठ जाना है। मंगल वाले दिन आपने 211 मरतबा पढ़ना है मालिकी यौमिद्दीन मालिकी यौमिद्दीन मालिकी यौमिद्दीन। आपने 211 मरतबा पढ़ कर फिर 100 मरतबा आपने कहना है आमीन आमीन
آمین۔ پھر اس کے بعد آپ نے بدھ والے دن اسی ٹائم پہ بیٹھنا ہے، تو بدھ والے دن آپ نے 836 مرتبہ پڑھنا ہے، ایاک نعبد و ایاک نستعین، ایاک نعبد و ایاک نستعین، 836 مرتبہ پڑھ کر پھر آپ نے 100 مرتبہ کہنا ہے آمین آمین آمین۔ اس کے بعد آپ نے جمعرات کے دن 1040 مرتبہ پڑھنا ہے، اہدنا الصراط المستقیم، اہدنا الصراط المستقیم، 1040 مرتبہ آپ نے اہدنا الصراط المستقیم پڑھ کر پھر آپ نے 100 مرتبہ پڑھنا ہے، کہنا ہے آمین آمین آمین۔ پھر اس کے بعد آپ نے جمعہ کے دن، جمعۃ المبارک کے دن 1013 مرتبہ پڑھنا ہے، صراط الذین انعمت علیہم، صراط الذین انعمت علیہم، صراط الذین انعمت علیہم، آپ نے 1013 مرتبہ پڑھ کر پھر آپ نے کہنا ہے 100 مرتبہ آمین آمین آمین۔ پھر اس کے بعد آپ نے ہفتے والے دن اسی اپنے مقرر وقت کے مطابق بیٹھ کر قبلہ رخ آپ نے ہفتے والے دن 4070 مرتبہ پڑھنا ہے، غیر المغضوب علیہم ولا الضالین، غیر المغضوب علیہم ولا الضالین، آپ نے مکمل 4070 مرتبہ پڑھ کر آپ نے 100 مرتبہ کہنا ہے آمین آمین آمین۔ پھر آپ نے 10 مرتبہ مکمل سورۃ الفاتحہ بسم اللہ شریف کے ساتھ پڑھنی ہے۔ جب ہفتے کا لاسٹ دن ہوگا آپ نے پڑھنا ہے بسم اللہ الرحمن الرحیم، الحمد للہ رب العالمین، الرحمن الرحیم، مالک یوم الدین، ایاک نعبد و ایاک نستعین، اہدنا الصراط المستقیم، صراط الذین انعمت علیہم غیر المغضوب علیہم ولا الضالین، آمین۔ آپ نے 10 مرتبہ سورۃ الفاتحہ پڑھ کر پھر آپ نے 100 مرتبہ درود پاک کی تسبیح کرنی ہے۔ یہ آپ کا وظیفے کا لاسٹ دن ہوگا۔ آپ نے 100 مرتبہ درود پاک کی تسبیح کر کے تو پھر آپ نے 100 مرتبہ پڑھنا ہے یا مسبب الاسباب، یا مسبب الاسباب، آپ نے 100 مرتبہ پڑھ کر پھر آپ نے دل سے دعا کرنی ہے، گر گرا کر اللہ رب العزت کی بارگاہ میں اپنے گناہوں سے معافی مانگنی ہے، توبہ کرنی ہے، اللہ رب العزت سے دعا کرنی ہے، آپ کی جو بھی حاجت ہے اس کے لیے آپ نے خصوصی دعا کرنی ہے، اللہ رب العزت سے اپنی حاجت بیان کرنی ہے۔ وہ رب العالمین دلوں کے حال جانتا ہے بے شک، لیکن جب بندہ اپنے رب کو پکارتا ہے، عاجزی کے ساتھ پکارتا ہے، تو وہ رب العالمین لازمی دعائیں سنتا ہے اور قبول کرتا ہے۔ یہ بہت زیادہ پاورفل وظیفہ ہے، پاورفل عمل ہے، اس کو لازمی کریں، دعا کثرت کے ساتھ کیجئے گا، زیادہ سے زیادہ دعا کیجئے گا، انشاءاللہ العزیز آپ یہ وظیفہ مکمل کر کے دیکھیے گا۔ یہ بہت زیادہ فضیلت والا وظیفہ ہے، یہ 7 دن کا آزمودہ وظیفہ ہے۔ جو بھی آپ کی حاجت ہوگی وہ لازمی پوری ہوگی، جو بھی آپ کی دعا ہوگی وہ لازمی قبول ہوگی۔ پھر آپ نے 7ویں دن صدقہ خیرات کرنا ہے، استغفار آپ نے کثرت سے کرنا ہے، انشاءاللہ آپ کا جو بھی وظیفہ جس نیت سے بھی آپ کریں گے وہ لازمی پوری ہوگی۔ تو لازمی میری ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں اور کمنٹ میں آمین لازمی لکھیے گا، کیونکہ آپ کی آمین کے صدقے میری دعا ہے کہ اللہ رب العزت آپ کی تمام دعائیں قبول و منظور فرمائے، اور جو بھی میرے مسلمان بہن بھائی جس بھی حاجت کے لیے یہ وظیفہ کریں اللہ رب العزت ان کی حاجت پوری فرمائے، آمین ثم آمین یا رب العالمین۔ جی زیادہ سے زیادہ مجھے سپورٹ کریں، آپ سب کے سپورٹ کی بہت زیادہ ضرورت ہے، اللہ رب العزت آپ سب
کو اپنے گھروں میں خوش رکھے، آباد رکھے، آمین ثم آمین یا رب العالمین۔ اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔